औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रानी मिनवालो मौजूद माँ आगोश होम के आगोश मीन रहेगा दर हागज़े मशवानो दो से दो ज़ेदे चिसोक दपलार द शफ़क़त न मेहनुमती दी आगोश होम की पयोलवी तादाद की माशुमान उसीगी और दागई कफालत पयोल डेर खस्ता अंदाज की लगे दें मुं लदई मुख्तलिफ रूम्स लदई दरेन सेन तरीक़ों का था नौलाज़ में दुमा खुशाल शुद्ध हद नज़ियात चीदी माशुमान और द बेहतर मुस्तकबिल द पारा अपने खबर की दुमा बेहतरीन से नन आगोश होम की ददी माशुमान द हौसला अफ़ज़ाई द पारा द KPK यूथ अफेयर्स डिप्टी डायरेक्टर अरशद हुसैन साहब और सरा द यूथ असम्बली खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला यामीन साहब उबैदुल्ला चिदा पाक यूथ सदर दे हकींदुल्ता मौजूद दी शाहजेब खटक साहब चिदा यूथ असम्बली खैबर पख्तूनख्वा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर दे हकींदुल्ता मौजूद दी और ददी माशुमान सरनास दी और दागी हौसला अफ़ज़ाई द पारा दिल तकरा की दी हकी सर भाई उसको खबर को दा माशुमान में तब मिलाओ राज़े मस ग्रानी मिनवालो मौजूद दी दा KPK दा यूथ अफेयर्स डिप्टी डायरेक्टर अरशद हुसैन साहब सर अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम सब खैर शुक्र दुआ करें सर सर द यतीमानानो माशुमानो द कफालत कम दा आगोश से जी द दुई बारे के साथ कुमिल सर्विस संग चिता सु पता दा आगोश पे पेशावर के द यतीमानो माशुमानो द पारा या ढेर अहम और मस्बत किरदार पदी माशरे के अदा कई डायरेक्टरेट ऑफ यूथ अफेयर सरजमुंगा मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स दी पावे के बुंगा द स्पॉन्सरिंग को द यूथ द पारा और दागई मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ बदल सिलसिला के KP गवर्नमेंट और द सेक्रेटरी स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर द तरफ में मुतदा इंस्ट्रक्शंस दी चेयर तासु सुमर ऑर्फन सेंटर्स के बदे KP की दी द अवे तासु और खासकर पेशावर के स्पेसिफिकली चूँकि दामुंगा फर्स्ट स्टार्ट खलू तब विजिट कई अवल तलाड़ शई चिकम एक्टिविटीज़ मुंगा द नूर खलको द पारा कोल वाड़ो चिकम बदे माशरे द आम चिकम उसीदुन की दी कम नौजवानान दी और जिसुमर दागई हक थे नो आग उम्र पदे माशरा के पदे सीजन बांधे ददे माशुमानो यतीमानो चिकम दे नोमम हक दे मुंगन पदे से सिला के चिकम अरालियो दे एडमिनिस्ट्रेशन सर दे सर मुंगा दल तकीना सुलू दगाओ को इंशाल्लाह जमुंगा प्रोग्राम चिकम एक्टिविटीज़ मुंगा द नूर खलको द पारा द आम नौजवानानो द पारा द आम यूथ द पारा कऊ पे माशरा के पे इंस्टीट्यूशंस की नो इंशाल्लाह अगर सुमर फैसिलिटीज़ ची कम दी और कम अपॉर्चुनिटीज़ ची आगा खल को तवर कऊ नो इंशाल्लाह कोशिश बमुई ची आगा अपॉर्चुनिटीज़ के ददी खल को हम बराबर ही सभी या यामीन साहब अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर सिंह जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह तस्वीर सर
آغوش دی جی د یتیمانو کفالت ته د نبی صلی الله علیه فرمان دی چې د قیامت پر ورځ بعد آرفن سپورټ یعنی د یتیم مرسته کول او د په سر لاس خو ولا ما سره یوزي وي سر تاسو نن د کراږي سر تاسو د ګری سر سو جذبات هم دي احساسات بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو تاسو شکریا ادا کوم تاسو د وجه چې دنو دا کوریج ټول ملک ته او دنیا کې یو میسج روان دی دا غینه بعد دا چې څنګه تاسو ټول ته پته ده چې آغوش د یتیمانو لپاره په د منډه کې په فهرست کې په وړومبي نمبر دی او زه چې د ما څنګه په شاته انټرویو کې تاسو سره یو وعده کړی و چې زه کوشش کوم چې د اورفنیجز ته زموږ د کلی اورفنیجز تم او دلته کې هم چې د نو څونه زیات پروجیکټس وړای شم دا یو وړومبي سټپ دی او ډېر یونیک سټپ دی چې ډایرکټریټ اف یوث افیرز د خیبر پختونخوا حکومت چې د نو ډایرکټریټ اف یوث افیرز دوی ته هغه پروجیکټس وړي کوم چې هغه یوث ته ورکوي په دې کې به ټراولینګ ایونټس وي په دې کې به نور د پر ایونټس وي د سپورټیو ایونټس هم وي او ډیفرنٹ کمپټیشنز هم وي نو هغه به د فاینانشلی سپورټ کوي مورلی هم سپورټ کوي او د په کانفیډنس ګینینګ هم د سره کوي نو سبا زمونږ ماشوم چې کور کې او په خپل ایجوکیشن انسټیټیوټ کې او په دنیا کې څنګه وخت تیری او دغه کوم ایکسپوژر کېږي د دې ماشومانو هم هغه ایکسپوژر کېږي سر آغوش کو تو ډیر ماشاءالله ډیر بهترین دا غي انتظامات دي تکله یو بچی دا اوسېدو لپاره سر درته وي چې نن د ملمانم راغل ډیپټي ډایریکټر سپورټ ډیپټي ډایریکټر یوث افیرز او د یوث اسمبلی وزیر اعلی صاحب هم راغو سر تاسو د خپل هغوش باندې کې مونږ یو څو لفظ زموږ مینوال ته یو څو لفظونه یو څو خبرو کې چې نو لکه د ماشومان ته څه فیسیلیټیز نور موجود دي هغه مونږ نه کتلې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم آغوش الخدمت پېښور 2014 کې د دې یتیمانو ماشومانو لپاره جوړ شوی دی په دې آغوش کې موږ د ماشومانو ته موږ سره 98 ماشومان دي په دې کې او د موږ چې کوم دي نو ایجوکیشن ورکو هیلث فیسیلیټیز ورکو رهایش ورکو د کپڑے ورکو د پیزار ورکو د کاناپینا ورکو دغه نه علاوه د پېښور ډیر خاص مخیر حضرات چې کوم هغه د ماشومانو سرپرستی کوي باقي کې ډیر خلک هم شته باقي کې الخدمه فاونډیشن هم زموږ ډیر زیات بلکې دا دغه یو اداره ده او هغه چې کوم ټول زیات سپورټ موږ الخدمه فاونډیشن راکړی دی مینوالو آغوش زموږ د یتیم بچو لپاره یو بهترین اداره ده الله دې دا اداره هم دغه شانتي آباد ساتي چې زموږ د بېوسو بېکسو بچو هم دغه شانتي کفالت کوي او د هغوی په سر باندې د شفقت لاس یې کړي دا خو تاسو نه یاد غواړم د الله په امان